नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन। आज का मौजू है ज़कात की अहमियत और फ़जीलत। अल्लाह ताला के बाद हम पर इसके बंदों के हुकूक आयद होते हैं। दीन दर हकीकत अल्लाह ताला और इसके बंदों के हुकूक की अदायगी का दूसरा नाम है। नमाज और ज़कात हमें इन्हीं दोनों के हुकूक की याद दिलाते हैं। दीन की इस बुनियादी हकीकत की तरफ कुरान मजीद में मुख्तलिफ मकामात पर इशारा फरमाया गया। सबसे पहली बात यह है कि ज़कात इस्लाम में नमाज की तरह फ़र्ज़ है। जैसे नमाज फ़र्ज़ है वैसे ज़कात फ़र्ज़ है। कुरान नमाज और ज़कात को बुनियादी अहमियत देते हुए इन्हें असल दीन करार देता है। चुनाचे इरशाद है सूरे बय्यना, और इन्हें तो इसी बात का हुक्म हुआ था कि इखलास के साथ हर तरफ से एक सू होकर अल्लाह की इबादत करें और नमाज कायम करें और ज़कात दें, और यही मजबूत दीन है। दीन दर हकीकत अल्लाह और इसके बंदों दोनों के हुकूक की अदायगी का नाम है। ज़कात का अदा करना इस्लाम के अरकान में से अहम तरीन रुकन है। हक़ ताला ने अपने पाक कलाम में मशहूर कौल के माफ़िक व अक़ीमुस्सलाता व आतुज़्ज़कात, नमाज कायम करो और ज़कात अदा करो, 86 जगह नमाज के साथ साथ ज़कात का हुक्म फरमाया, और जहाँ जहाँ सिर्फ ज़कात का हुक्म है वो इनके अलावा हैं। सही बुखारी की रिवायत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मशहूर इरशाद है कि इस्लाम की बुनियाद 5 चीज़ों पर है: कलमे तैयबा का इकरार, नमाज, ज़कात, रोज़ा, हज। एक हदीस में है कि अल्लाह ताला इस शख्स की नमाज कबूल नहीं करते जो ज़कात अदा ना करे, इसलिए कि अल्लाह ताला ने कुरान पाक में ज़कात को नमाज के साथ जमा किया है, बस इन दोनों में फ़र्क ना करो। उल्मा का इस पर इत्तेफाक है कि इनमें से किसी चीज़ का इनकार करने वाला काफिर है। यही 5 चीज़ें इस्लाम की बुनियाद हैं, यही अहम इबादत हैं, यही वो चीज़ें हैं जिन पर इस्लाम का गोया मदार है। आदमी ज़कात महज अल्लाह ताला की खुशनुदी हासिल करने के लिए दें, इसके पीछे कोई और मकसद न हो। इसकी ज़कात ना नाम व नमूद के लिए हो और न इसका मकसद गरीबों और मोहताजों पर एहसान जताना हो। हदीस कुदसी हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला का इरशाद है, ए इब्ने आदम, तू मेरे ज़रूरतमंद बंदों पर खर्च कर, मैं तुझ पर खर्च करूँगा। यानी अगर तू लोगों पर खर्च करेगा तो मैं तुझे मुफलिस ना होने दूंगा, बल्कि मेरी बख्शिश तुझ पर मज़ीद होगी। सुभान अल्लाह। तिरमिज़ी की रिवायत है हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सदका रब के गज़ब को ठंडा करती है और बुरी मौत को दफ़ा करता है। यानी किसी शख्स ने अगर किसी लग़ज़िश और मासियत से अपने को अल्लाह के गज़ब का मुस्तहक़ बना लिया है तो सदका अल्लाह ताला के गज़ब को ठंडा कर सकता है। सदका देकर बंदा अल्लाह ताला की रहमत और मग़फ़िरत का मुस्तहक़ बन जाता है। इस्लाम में निफ़ाक़ यानी खर्च करने को पसंद
اور بلا ضرورت مال جمع کرنے کو ناپسند کیا گیا ہے۔ بخاری مسلم کی حدیث، حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہا بنت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، خرچ کرتی رہو، گنو مت، اگر تم اس طرح حساب کر کے دو گی تو اللہ بھی تمہیں حساب ہی سے دے گا، اور دولت کو روکو مت، ورنہ اللہ بھی تم سے مال کو روک لے گا۔ کشادہ دلی سے تم سے جتنا ہو سکے دیتی رہو۔ قرآن و حدیث کی روشنی میں زکوٰۃ کے فضائل۔ باری تعالیٰ کا ارشاد سورہ بقرہ، بے شک جو لوگ ایمان کے ساتھ نیک کام کرتے ہیں اور زکوٰۃ ادا کرتے ہیں، ان کا اجر ان کے رب کے پاس ہے، ان پر نہ تو کوئی خوف ہے، نہ اداسی اور نہ غم۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب یمن کی طرف بھیجا تو فرمایا، ان کو بتاؤ کہ اللہ پاک نے ان کے مالوں میں سے زکوٰۃ فرض کی ہے، مالداروں سے لے کر فقراء کو دی جائے۔ صحیح بخاری کی روایت، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اسلام کی بنیاد 5 چیزوں پر ہے، ان میں سے ایک زکوٰۃ ہے۔ قرآن و حدیث کی روشنی میں زکوٰۃ ادا نہ کرنے کے متعلق وعیدیں۔ باری تعالیٰ کا ارشاد سورہ توبہ، اور جو لوگ سونے چاندی کا خزانہ رکھتے ہیں اور اللہ کی راہ میں خرچ نہیں کرتے، انہیں دردناک عذاب کی خبر پہنچا دیجیے۔ جس دن اس خزانے کو دوزخ کی آگ میں تپایا جائے گا، پھر اس سے ان کی پیشانیوں اور پہلو اور پٹھیں داغی جائیں گی۔ ان سے کہا جائے گا، یہ ہے جسے تم نے اپنے لیے خزانہ بنا رکھا تھا، پس اپنے خزانوں کا مزہ چکھو۔ بخاری کی روایت، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ جس کو اللہ تعالیٰ نے مال دیا ہو اور اس شخص نے اس کو زکوٰۃ ادا نہ کی ہو، تو قیامت کے روز زکوٰۃ ادا نہ کرنے والوں کا مال و دولت گنجا سانپ یعنی انتہائی زہریلا بنا کر ان پر مسلط کر دیا جائے گا، جو انہیں مسلسل ڈستا رہے گا اور کہے گا، میں تیرا مال ہوں، میں تیرا خزانہ ہوں۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ خشکی اور تری میں جو مال ہلاک ہوتا ہے، وہ زکوٰۃ نہ دینے ہی سے ہلاک ہوتا ہے۔ زکوٰۃ کی لغوی و اصطلاحی تعریف۔ لغوی تعریف: عربی زبان میں لفظ زکوٰۃ پاکیزگی اور بڑھوتری اور برکت کے معنوں میں استعمال ہوتا ہے۔ شریعت کی اصطلاح میں زکوٰۃ مال کے اس حصے کو کہا جاتا ہے جس کا اللہ کی راہ میں خرچ کرنا انسان پر فرض کیا گیا ہے، یعنی اپنے مال میں سے شریعت کی جانب سے مقرر کردہ ایک خاص مقدار کا کسی مسلمان فقیر و غریب غیر سید کو خالص اللہ کی رضا کے لیے بلا عوض مالک بنا دینا۔ زکوٰۃ کا نصاب: اگر کسی کے پاس صرف سونا ہو تو 7.5 تولے یعنی 7.5 تولے سونا، اور صرف چاندی ہو تو 52.5 تولے چاندی یعنی 52.5 تولے چاندی، یہ دونوں میں سے کسی ایک کی مالیت کے برابر نقدی یا سامان تجارت ہو، یا یہ سب ملا کر یا ان میں سے بعض ملا کر مجموعی مالیت چاندی کے نصاب کے برابر بنتی ہو، تو ایسے شخص پر سال پورا ہونے پر 2.5 یعنی 2.5% زکوٰۃ ادا کرنا لازم ہے۔
یہ چند باتیں تھیں جو آپ کی خدمت میں رکھی۔ اللہ پاک صحیح معنوں میں سمجھنے کی اور عمل کرنے کی توفیق عطا کرے، آمین۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔